आज का दिन कैसा गुजरेगा। बुर्ज जद्दी। आज आपके सितारे आपके मावन और मददगार होंगे, जिसकी वजह से आपकी बातें और ख्यालात को खासी पजीराई मिल सकेगी। लेकिन ये सब होने के बावजूद आपको दूसरों की बातों को बगौर सुनना होगा और उनकी राय को भी अहमियत देनी होगी। आपके लिए बेहतर होगा कि आज अपने अहम मामलात को हतमी शक्ल देकर बात ख़त्म करने की कोशिश ना करें, वरना बाद में गलती सामने आने से मुश्किल हो सकती है। आज आपको अपने शरीके हयात के साथ अपने मौजूदा ताल्लुकात को बेहतर बनाने का मौका मिल सकता है, इसलिए आपको तैयार रहना चाहिए और फ़ायदा उठाकर सैर व तफरीह का मंसूबा बनाकर अपने शरीके हयात को साथ ले जाएं और अपनी ज़िंदगी को खुशगवार बनाने की कोशिश करें। बुर्ज दिलव। आज अपनी समाजी मुश्किलात को हल करने के लिए आपकी गुफ्तगू करने और दूसरों को अपने नज़रियात से हम आहंग करने की उम्दा सलाहियत उरूज पर होगी और आप बहुत सी कामयाबियां हासिल कर सकते हैं। शाम में अपने पुराने मुलतवी शुदा मामलात को मुकम्मल करने की कोशिश कामयाब बना सकते हैं। किसी माली परेशानी के बारे में अपने शकूक व शुबहात और फिक्रमंदी को खातिर में ना लाएं और घबराहट का शिकार ना हो। आज सुबह अपने दोस्त या किसी करीबी फ़र्द की जानिब से कोई खुशी की खबर आपको मौसूल हो सकती है, जिसकी वजह से आपको अपना माहौल बेहतर बनाने में मदद मिल सकेगी। आपको अपने दोस्तों की जानिब से किसी तकरीब में शमूलियत की दावत दी जा सकती है। बुर्ज हूत। आज अपनी फनकाराना सलाहियतों के इजहार का बेहतरीन मौका मैसर आ सकेगा और आप अपने मुस्तकबिल को रोशन बनाने की सरगर्मियों को अपने मर्जी के मुताबिक मज़ीद तेज़ कर सकेंगे। इसके अलावा मुख्तलिफ़ किस्म के मामलात में आपकी हकीकत पसंदी को न सिर्फ सराहा जाएगा, बल्कि आपकी ज़ाती कशिश भी दूसरों को आपका गर्विदा बनाने में कारगर साबित होगी। इनकी वजह से माशरे में आपका मकाम भी बढ़ सकता है। आपके लिए बेहतर होगा कि आज शाम अपने घर वालों के साथ गुजारें, जिसकी वजह से आपके ताल्लुकात अपनी शरीकी ज़िंदगी के साथ मज़ीद बेहतर हो सकेंगे। आज अपनी नई सरगर्मियों में कामयाबी हासिल करने में कोशा रहेंगे, जबकि आपकी जिम्मेदारियों में भी इजाफा मतवक्को है। बुर्ज हमल। आज अपने जज्बाती मसाइल को किसी तौर पर नज़रअंदाज ना करें, लेकिन अपने दीगर मसाइल को अपने फ़राइज़ के साथ नत्थी ना करें, वरना बहुत सी पेचीदगियों का शिकार हो जाएंगे। अपने सैर व तफरीह के शौक़ को पूरा करने में अपनी जिम्मेदारियों और फ़राइज़ की बजा आवरी को पसे पुश्त न डालें। इसके अलावा अपने बहुत से ज़ाती मसाइल में उलझने के बजाय अपने आप को मुकम्मल तौर पर पुरसुकून रखें, वरना बहुत सी मनफी सोचों की वजह से आपके मामलात में अबतरी पैदा होने के आसार नुमायाँ हो जाएंगे। इसलिए अपने अमूर को बेहतरी की जानिब लाने के लिए पूरे एतमाद और तहम्मुल मजाजी को बरूए कार लाएं, ताकि अपने आप पर एतमाद करके अपने मामलात की तस्सीह कर सकें। बुर्ज सौर। आज आपको समाजी मैदान में कामयाबियां हासिल करने के लिए ज़्यादा तगदो नहीं करनी पड़ेगी, बल्कि आपकी फनकाराना सलाहियत आपको अज खुद राह रास्त पर रखते हुए बहुत सी तख्लीकी सलाहियतों का मुजाहिरा करवा सकेगी, जिसके बाद आपकी अमली कामयाबियों को नई शक्ल देकर मंजिल तक पहुंचा सकेगी। जबकि इस सारे मामले में आपकी ज़बरदस्त शख्सियत और अपने काम के साथ लगन भी अहम किरदार अदा कर सकेगी। दोपहर के बाद अपने जज्बाती ताल्लुक को एक नई समत दे सकेंगे। इसमें आपको अपनी वजदानियत का मुकम्मल ताअवुन और मदद हासिल रहेगी। आज बहुत सी अहम तब्दीलियों का आगाज़ हो सकता है, जिसकी वजह से आपको बहुत सुकून और इत्मीनान हो सकेगा। बुर्ज जोज़ा। आज आपको अपने घर में अहम तब्दीलियाँ लाने का मौका भी मैसर आ सकेगा, जो आपके प्यार भरे जज्बात पर बहुत मुस्बत असरात मुरतब कर सकेगा। शाम में कुछ ज़ायद अखराजात करने के लिए दिल मचल उठेगा, जिससे आप जज्बाती भी हो सकते हैं। आपको अपनी रकम के इस्तेमाल में मोहतात रहकर आने वाली मुश्किलात से बचना होगा। आज आपको अपने ज़ाती मसाइल के हल और घरदारी के मामलात के अलावा बहुत से दीगर अमूर में मसरूफियत के बावजूद अपने लिए वक्त निकालना होगा। दूसरों की जानिब से चाहे कुछ भी फौरी तौर पर करने के लिए आप पर दबाव डाला जाए, आपको पूरे तहम्मुल और सुकून से ही दरपेश मामलात को निपटाना होगा, जिसके नतीजे में ही आपकी रूह मुतमईन हो सकेगी। बुर्ज सरतान। आज दिल के आगाज़ में ही आप कई एक फनकाराना सरगर्मियों का आगाज़ करने की कोशिश कर सकते हैं और इसके अलावा आप सैर व तफरीह के किसी प्रोग्राम को भी हतमी शक्ल देकर उसे ज़ेर अमल ला सकते हैं।
اگر ایسا ہوا تو آپ کو فرحت و مسرت کے علاوہ اپنے شریک حیات سے موجودہ تعلقات کو بھی بہتر بنانے میں مدد مل سکے گی۔ آپ کو اپنے دیگر امور مشاورت کرنے کے بعد ہی شروع کرنے چاہیے، ورنہ آپ کی جذباتیت اور عجلت پسندی کے اثرات آپ کے علاوہ دوسروں کی پریشانی کا باعث بھی بن سکتے ہیں۔ آپ کو آج نہ صرف کئی مواقع میسر آئیں گے، بلکہ آپ کے دیکھے گئے بہت سے خواب مکمل ہو کر آپ کی بہت سی پرانی امیدیں بھی پوری کر سکیں گے۔ برج اسد، آج اپنے اہداف کی تکمیل کے لیے سفر کرنا اور دوسروں کو اپنی عمدہ گفتگو کے ذریعے اپنا ہم آہنگ بنانا آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکے گا، جس کی وجہ سے آپ کی مالی حالت کو بھی سہارا مل سکے گا۔ یہ ضرور ہے کہ آپ کی مالی حالت ٹھیک نہیں ہے، لیکن ہمت نہ ہاریں، کیونکہ بہت جلد اپنی لگن اور امید بھرے جذبات کے ساتھ آپ یہ سب کچھ معمول پر لا سکیں گے۔ آج اپنے سماجی معاملات میں بہت متحرک ہونے کی وجہ سے دوسروں کی نظر میں اہم مقام حاصل کر سکیں گے۔ اپنی فنکارانہ حس کو تشکیل دینے کے لیے کسی خاص تعلیم یا شعبے کا انتخاب کر سکیں گے، جس کی وجہ سے آپ کی قدرتی خوبیوں میں مزید بہتری پیدا ہو سکے گی۔ برج سنبلہ، آج آپ کے کچھ عرصہ قبل انجام دیے گئے فرائض اور پیشہ ورانہ امور کے نتائج شاندار طریقے سے آپ کے سامنے ہیں، اور آپ میں نئی منزلوں کے حصول کی سوچیں اور جذبات پیدا ہو سکیں گے۔ اس جذبے کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے گھریلو امور کو بھی حل کر سکیں گے۔ اپنے دوستوں کی جانب سے ملنے والی کسی پیشکش کو نہ صرف قبول کر لیں، بلکہ اسے عملی شکل دینے کی بھی کوشش ضرور کریں۔ آپ کی اپنے فنکارانہ ذوق کی تشکیل کے لیے کی گئی کوششیں اور اپنے خواہشات کی تکمیل کے لیے اٹھائے گئے عملی اقدامات کی وجہ سے آپ کے کئی دوست اور خاص کر آپ کی شریک حیات آپ سے دور ہو سکتے ہیں، کیونکہ انہیں آپ کی جانب سے نظر انداز کیے جانے کا شکوہ پیدا ہو سکتا ہے۔ برج میزان، آج اپنے رشتہ داروں کی جانب سے داد و تحصیل حاصل کرنے کے لیے اپنی فنکارانہ صلاحیتوں کو استعمال میں لانے کی دیر ہوگی کہ سب کچھ معمول سے ہٹ کر آپ کی ذات کا حصہ بن سکے گا، جس سے سب ہی مبہوت ہو کر رہ جائیں گے۔ آپ کو اپنے سامنے آنے والے مواقع سے بھرپور فائدہ اٹھا کر دوسروں سے آگے نکلنے کی کوششوں میں کامیابی حاصل کر لینی چاہیے، مگر اپنے آپ کو متوازن رکھنا بہت ضروری ہوگا۔ آج کا دن آپ کے لیے بہتر ثابت ہو سکے گا، جبکہ اپنے محسوسات کی حد تک جو مشکل بھی سامنے آئے گی، آپ اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لا کر اسے بآسانی دور کر سکیں گے۔ اپنی راہ کی رکاوٹوں کو ختم کرنا آپ کے لیے مشکل ثابت نہیں ہوگا۔ برج عقرب، آج کسی ایسے فرد سے ملاقات متوقع ہے جو کچھ عرصے بعد آپ کے جذباتی مسائل کے حل میں آپ کا سب سے بڑا مددگار ثابت ہوگا، اور آپ کی تخلیقی خوبیوں کو بھی دوسروں کے سامنے لانے میں آپ کو بہترین مشوروں سے نوازے گا۔ اس لیے اس شخص سے آپ کو نہایت سمجھداری کے ساتھ گفتگو کرنی ہوگی۔ دوپہر کے بعد آپ کو اپنے محبت بھرے امور پر توجہ دینی ہوگی، جبکہ اپنے جذباتیت پر قابو پانا بھی ضروری ہوگا، کیونکہ آپ کے منہ سے بہت سی باتیں نکل سکتی ہیں۔ آج ملنے والے مواقع کی وجہ سے آپ کو اپنے فنکارانہ ذوق کی تشکیل کرنے کے ساتھ ساتھ اپنی خواہشات کو پورا کرنے اور اپنی منزل کو حاصل کرنے کا موقع بھی میسر آ سکے گا۔ برج قوس، آج آپ کو متحمل مزاج رہ کر اپنے مقرر کردہ اہداف کے حصول کے لیے کوششیں جاری رکھنی ہوں گی اور اپنے جاری امور کو بھی مکمل کرنا ہوگا۔ آج کسی اہم شخصیت کی وجہ سے آپ کو کسی ایسی پارٹ ٹائم ملازمت کی پیشکش کی جا سکتی ہے جس کی نوعیت فنکارانہ انداز کی ہوگی، مگر آپ کے لیے مالی طور پر یہ ملازمت فائدہ مند ثابت ہوگی اور آپ کو فنی طور پر بھی اطمینان حاصل ہو سکے گا۔ کسی بھی فرد سے کوئی راز کی بات شیئر کرنے سے گریز کریں، کیونکہ کل کو یہی بات آپ کے خلاف بھی استعمال ہو سکتی ہے۔ اپنے مالی حالات کے بارے میں فکر مند نہ ہو۔ آپ کو کسی طے شدہ منصوبے کو منسوخ کرنا پڑے گا تاکہ اپنے ذاتی معاملات کو بھی آگے بڑھا سکیں۔